का जो है वो तस्करा करे और खुद इससे जिक्र हासिल करे और मकामे उस रिफत की मंजिल पे पहुंचे कि जहां हमारे रब का इमाम हमारा मुंतजर है। सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम का मारका वजीम मारका है कि जो कयामत तक की इंसानियत को अपनी तरफ दावत देता है। ये जमाने की हदूद में या मकान की हदूद में ख़त्म नहीं हुआ बल्कि ये कयामत तक और बल्कि न सिर्फ इस आलम मादा में बल्कि हर आलम के अंदर अभी तक कयामत तक सैयदुश्शहदा के इस मार्के से फैज हासिल होता रहेगा। जो भी कमाल तक पहुंचना चाहता है हर आलम में उसे सैयदुश्शहदा से मुतसिल होना पड़ेगा। उसकी जो दलील है वो इससे बड़ी नहीं हो सकती कि जिसके लिए खुद रसूल खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा उससे बड़ी अब जगह और कोई है नहीं कि जहां से कोई चीज है वो हर आलम में नफूस करे। इसीलिए हर आलम में जो भी निजात चाहता है उसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जुड़ना पड़ेगा। उस जुड़ने की शराइत जरूर है, उस जुड़ने तक पहुंचने के लिए कुछ मुकदमे की जरूरत है और यही वो मुकदमात है कि जो इंसान को उसके इमाम से जोड़ते हैं। हम अपनी जिंदगियों में देखें कि हम इन मुकदमात को किस तरह तय कर रहे हैं। मैं बहरहाल आज के महदूद वक्त में एक हदीस के ज़ेल में चंद नुकात आपकी अज़ान आली में वो भी तौफीक इलाही हुई तो मुंतकिल करूँगा कि किस तरह माह मुहर्रम हमें ये एक ऑप्शन देता है, एक हमें चांस देता है हर साल कि हम इस वादी में वारिद हों। ये हर साल जिस तरह शबे कदर के अंदर जिस रात को हम कहते हैं कि कुरान नाजिल हुआ, हर साल हम शबे कदर को तर्क करते हैं, हर साल हम शबे कदर के लिए मेहनत करते हैं। क्यों मेहनत करते हैं? रात को जागते हैं, इबादत करते हैं ताक रातों को कि इनमें से कोई एक रात शबे कदर की रात होगी, सलामती की रात है। फजर तक नमाजें इबादतें दुआएं दिन में रोजे अलग होते हैं। क्यों करते हैं? कि शायद वो एक मकाम मिल जाए जो शबे कदर का है। पर क्या शबे कदर हर साल एक जैसी होती है? नहीं, वो जो कुरान नाजिल हुआ था शबे कदर में, एक तो वो मुसहफ है जो किताब की सूरत में हमें मिला, एक उसकी हकीकत है जो नाजिल हुई है। हर साल शबे कदर में उस हकीकत में से कुछ अनवार हर साल दुनिया पर नाजिल होते हैं और उस ही को हासिल करने के लिए हम लोग मेहनत करते हैं। एक आलिम दीन ने पूरे साल रातों को यानी जितनी रातें थी साल की जाग कर गुजारी कि वो ये देखना चाहते थे कि शबे कदर की रात में और आम रात में फर्क क्या है, यानी उसको दर्द करें। बहरहाल हम भी अपने हिसाब से दर्द करते हैं, हम लोग भी बहरहाल काउंटिंग से दुआ दोषण कबीर पढ़ ली, ये पढ़ लिया, वो पढ़ लिया, नवाफिल पढ़ ली, नवल पढ़ ली, हमारी तो काउंटिंग ही और क्या। हम खुदा करें कि उस मकाम पर पहुंचे कि हम उस फैज़ इलाही को महसूस कर पाए कि तनज़्ज़ुलुल मलाइका तो वरूह मलाइका नाजिल हो रहे हैं। किसके ऊपर रूह भी नाजिल, किसके ऊपर हो रही है? उस हुज्जत खुदा पर नाजिल हो रही है। उस चीज को जब इंसान, क्योंकि जाहिर है वो जहां नाजिल हो रहा है ना मेरे पे हो रहा है ना किसी और पे हो रहा है, वो तो उस कल्ब पे नाजिल हो रहा है जो उसको तामूल करने की ज़रफ़ियत रखता है, उस हकीकत को कि जिसे परवरदिगार ने कल्बे पैगंबर पे नाजिल किया। ये जो हर साल आती है इस तरह की मकामात और मंजिलें, ये मिसली मकामात हैं, ये मंजिलें हैं। जैसे सवाब जो है वो क्या है? लफ्ज़ थोड़ी है कि भाई ये काम करें तो आपको सवाब बताओ, वो सवाब क्या है? सवाब मकाम है जन्नत का, यानी जितने आप सवाब हासिल करेंगे मकामात आपको अता हो रहे हैं।
वो यहां पर तो जाहिर है उसको आपको नजर नहीं आएगा, वो तो जिस मकाम पे आप पहुंचेंगे तो पता चलेगा कि कितने सवाब थे और कितने अजाब थे जिंदगी में, तो वहीं जाके पता चलेगा। लफ्जों का मामला नहीं है। इसी तरह ये जो आता है ये इंसान की वजूद को उस कमाल में लेके जाता है कि जिसे आप लफ्जों से बयान नहीं कर सकते, जिसे आपके वजूद को महसूस करना पड़ेगा। कि आप ये नहीं कह सकते मैंने 100 रकातें पढ़ ली तो मुझे वो महसूस हो गया। खुदा की मर्जी है, शायद 100 रकातों में आपको दे दे, शायद हो सकता है किसी एक रकात में आपको अता कर दे। अब ये तो उसके ऊपर है कि आप आ किस तरह रहे हैं, आप आमादा कितने हैं, आप तैयार कितने हैं, आपने पहले से कोई काम किया या नहीं किया। अब आप जो है वो खुदा ना खास्ता जो है वो कांटे बोए और उम्मीद भी रखें कि इसमें से गंदम निकलेगी तो कभी भी नहीं निकलेगी। अगर आपने रजब शाबान में तैयारी की है तो फिर माह रमजान में आप नतीजे के मुंतजर रहे। रमजान में मैं सर पे टोपी पहन ली और फिर रमजान होगा तो फिर रमजान से मुंतजर ना रहे आप आमादी में। इसी तरह मुहर्रम भी एक आमादगी मांग रहा है, मुहर्रम भी एक तैयारी मांग रहा है। और हर साल माह मुहर्रम जब शुरू होता है तो उस आलम से एक दस्तरखान खुलता है और वो जो सैयद शहदा ने काम किया है उसकी इनायात जो है वो अता होती है। जो जितना तैयार होके आता है उसको उतना मिलना शुरू हो जाता है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम कितने तैयारों के मुहर्रम में आए और कितना अपने आप को तैयार किया और फिर उस तैयारी के बाद जो एग्जिट प्रोडक्ट है वो क्या है, निकल के क्या मिलने वाला है, ये आप खुद महसूस करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने भी वैसे किया सब करते हैं बारह कि बारह क्योंकि इंसान है, ज़ाहिर इंसान गिरा हुआ है, फंसा हुआ है। अगर किसी को आप रोक के पूछे तो कभी भी कोई नहीं चाहेगा कि मैं बुराई करना चाहता हूँ या मैं अपने आप को बर्बाद, कोई भी नहीं चाहता। लेकिन गिर गया है जिंदगी के अंदर, नफ्स के अंदर, ख्वाहिशात के अंदर। इसी तरह सब कुछ उसी का दुनियावी हो गया है, अंदर से चाहता है लेकिन फंस गया है। चाहे उसकी मजलिस हो, चाहे उसकी अजादारी हो, उसका दिल तो यही है कि बेहतरीन अजादारी हो, बेहतरीन मजलिस हो, लेकिन वो फंस गया है। किस पे? मेरी घर की मजलिस कैसी होगी, मेरे घर का ये काम कैसे होगा, मेरा ये कैसे होगा। हर कोई फंसा हुआ है इसके अंदर, आलम भी फंसा हुआ है। मेरी मजलिस में रश कितना होगा, मेरी मजलिस में कौन सी वाहवाह कितनी होगी, वो भी फंस गया है। चाहता नहीं है लेकिन फंस गया है। ये जो हम फंस गए हैं उससे महरूम हो गए, वो जो अता होना होता है और ये ऐसा अता हुआ है कि जिसे अंबिया ने हासिल किया है, अंबिया भी इसी के मुंतजर रहे। रवायत जो आपकी खिदमत में पेश करनी है वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम शुरू किया।
اس گریے کی حالت میں انہوں نے حضرت یحییٰ کو طلب کیا، اپنے بیٹے کو طلب کیا. جب امام حسین علیہ السلام کا مقام دیکھا تو خود تمنا کی کہ پروردگار مجھے بھی اولاد عطا کر، کہ میں بھی اس کو اسی راستے میں قربان کروں اور اس کیفیت کو محسوس کروں جس حد تک ہو سکتا ہے جسے رسول خدا محسوس کریں گے. یعنی یہ مقام آسان مقام نہیں ہے، یہ بہت بلند مقام ہے کہ جسے ہم ہمارے لیے تو نارمل عادی ہو گیا ہے، انبیاء اس کو باقاعدہ ادا کرتے تھے اور حضرت زکریا نے اس مقام کو ادا کیا اور خدا نے حضرت یحییٰ جیسا فرزند عطا کیا جسے اسی راہ میں مارا گیا اور کئی عرصے تک ان کا سر کٹا ہوا بیابانوں میں پڑا رہا اور اس میں سے خون نکلتا رہا. اسے یاد کی خاطر سے قربانی دی گئی، ہر نبی سے متصل ہوا ہے. ذبح عظیم جہاں قرآن کہہ رہا ہے، اس ذبح عظیم کے لیے حضرت ابراہیم نے بھی اپنے بیٹے کو اس مقام پر لے کر آئے کہ اسے قربان کریں جسے پروردگار نے قبول کیا اور اس کے بجائے جو ہے وہ جانور دیا. لیکن حضرت ابراہیم کو بھی اس مقام تک پہنچنے کے لیے امتحان دینا پڑا. یہ بہت بڑا امتحان ہے کہ امام نے اپنے باطن میں ان ساری بلاؤں کو سمیٹا ہے اور پھر اس میں سے بشریت تک کو بچانے کے لیے اس سفر کو طے کیا ہے. عاشورہ ایک ظاہر ہے، عاشورہ کا ایک باطن بھی ہے. اس باطن کی جو ضیافت ہے، میزبانی ہے، اس کا میزبان پروردگار ہے کہ پروردگار اس کا میزبان ہے کہ جہاں امام حسین کو دعوت دی گئی اور سب سے پہلے امام حسین نے خود سب کچھ اپنے اوپر لیا اور پھر اپنے ساتھ لوگوں کو تیار کیا کہ وہ اس راستے سے اسی طرح اسی حالت میں گزرے. جو گزریں گے تو وہ پھر ایک مقام پہ پہنچیں گے. اور ہمیں بھی دعوت دی کہ یہ ایسا نہیں ہوا کہ یہ راستہ بند ہو گیا. راستہ یقیناً اصحاب امام حسین جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، لیکن اس راستے کو کھلا رکھا ہے. پہلی شرط بکا، گریا ہے، گریا سید الشہداء کے اوپر. ہم پورے سال کچھ بھی کریں لیکن جب ماہ محرم آتا ہے تو جب کہیں فرض عزا بچتی ہے، جہاں کہیں پہ بھی ذکر شروع ہوتا ہے، چاہے وہ سلام ہو، چاہے وہ مرثیہ ہو، چاہے وہ نوحہ ہو، کچھ بھی ہو، خود بخود ہماری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہوتا. انسان کو رولانا آسان نہیں ہے، وہ بھی ایک نام پہ پوری دنیا کے کروڑوں لوگ گریا کرے، یہ آسان نہیں ہے. یعنی اس ایک نام، اس وجود میں اتنا سب کچھ سمیٹ لیا کہ جیسے ہی وہ ذکر ہوگا آنکھیں نم ہونا شروع ہو جائیں گی. اور پھر اس گریے کے لیے جو بیان کیا کہ چاہے تم اگر رو نہیں سکتے تو رونے والی شکل بناؤ. کیوں؟ کیونکہ مہم ہے. ایک قطرہ بھی تمہارے آنکھوں میں ہوگا تو تمہارے گناہ اور گناہ صغیرہ اور کبیرہ معاف ہو جائیں گے. یعنی معاملہ کیا ہے؟ معاملہ ایسا نہیں ہے. ہم لوگ بعض اوقات پڑھتے ہیں، لوگ کہتے ہیں مہاراج یہ کیا بات ہوئی، مطلب جو رو لے گا اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے. معاف ہو جائیں گے، حدیث ہے، معاف ہو جائیں گے. روز قیامت میں جہاں آنکھیں پریشان ہوں گی اور رو رہی ہوں گی قیامت والے دن، مگر وہ آنکھ جو حسین ابن علی پر گریا کی ہوگی وہ وہاں خوشحال ہوگی. یعنی مقام عطا کر رہا ہے، خدا موقع دے رہا ہے. یعنی ظاہر ہے جب ایک شخص آئے گا، گریا کرے گا، تو امام فرماتے ہیں کہ طہارت کی منزل پہ پہنچ جاتا ہے. یعنی جب گناہ آپ کے معاف ہو جائیں، گناہ آپ کے ختم ہو جائیں تو آپ پاک ہو گئے. اب جب یہ پاک ہو گیا تو یہ پہلی شرط ہے. یعنی اب اگلے مراحل شروع ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ یہاں پہ انسان آئے، گریا کرے، پاک ہو جائے، پھر جا کے باہر گناہ کرے. نہیں، ایسا شخص امام کو نہیں چاہیے. شخص وہی چاہیے کہ جب ایک دفعہ آیا، پاک ہو گیا، تو اب اگلے مرحلے میں داخل ہو. دوسری چیز جو امام نے فرمائی وہ یہ ہے کہ اب ان کو اور امام نے کہا کہ اگر اور چاہتے ہو کہ تمہارے ثواب بڑھ جائیں، تمہاری چیزیں بڑھ جائیں، تو پھر زیارت ہے، زیارت امام حسین ہے. یعنی پھر تم
زیارت کی طرح پاؤ. زیارت ظاہر ہے, ظاہر کے اندر بھی ہے, جو بھی تمہارے پاس دوش ہے, جو بھی تمہارے پاس سب کچھ ہے, ان سب کو اٹھاؤ اور زیارت کی طرف پڑھو. وہ ایک زیارت تو ظاہر ہی ہے کہ جو انسان ادا کرتا ہے, تو خدا کرے ہم سب کو کربلا کی زیارت نصیب ہو. دوسری زیارت یعنی ملاقات ہے, یعنی انسان امام سے ملاقات کرے. اب یہ ملاقات ضروری نہیں ہے کہ آپ وہیں جا کے کریں, براہ دور سے بھی آپ ملاقات زیارت کر سکتے ہیں. ایک تو متن زیارت پڑھنے سے بھی ہو جائے گی, دوسرا اپنے وجود کو امام کی طرف تیار کرنا زیارت ہے. یعنی جب آپ زیارت کرنے جا رہے ہیں, کسی سے ملنے جا رہے ہیں, زیارت کے معنی ملاقات کیا ہے. اب آپ جب ملاقات کرنے جا رہے ہیں تو اب آپ کو کیسے جانا ہوگا؟ اب آپ دنیا میں کسی سے ملتے ہیں, کسی شخص سے ملتے ہیں, جتنی بڑی پرسنالٹی ہوتی ہے آپ کے ملاقات جانے تک آپ اپنے آپ کو بڑا تیار کرتے ہیں. آپ ایکٹیو ہو, چاہے ظاہری لباس ہو یا اس سے ملاقات کرنے کے لیے جو اور چیز ریکوائرڈ ہو. ایک امام سے ملاقات کتنی تیاری کی ضرورت ہے؟ محرم امام سے ملاقات کے لیے ہے, امام سے امام تک پہنچنے کے لیے ہے. تو کیا میں اپنی زندگی کے معاملوں کو اس طرح ایڈجسٹ کر رہا ہوں کہ میں امام سے ملاقات کروں گا؟ اور ظاہر میں بھی امام کے ظاہر کی بھی اتنی بڑی جو ہے وہ مقامات ہے کہ خود حدیث میں بیان ہوتا ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر آتے ہیں خود بیان ہوتا ہے کہ امام کی زیارت پہ جو شخص آتا ہے امام اس کے نام کو اس کے اباؤداد کے نام کے ساتھ جانتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ صاحب آئے تو صاحب یہاں آئے پھر آپ کو شاید کوئی آپ کو نہیں جانتا یا آپ کو مینجمنٹ کے لوگ نہیں جانتے یا میرے جانتے. میرے خیال میں کیا فائدہ کہ میں آپ کو جانوں, لیکن امام ایسا نہیں ہے. امام کی جو زیارت پہ جاتا ہے, اب چاہے آپ زیارت وہاں جا کے کریں, چاہے زیارت وہ شخص چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم. زیارت پہ جاتے ہو ہر روز؟ ہر روز کہاں, کہاں ہر ہفتے؟ ہفتے کیسے جائے, کہاں ہر مہینے؟ بولا نہیں, مطلب سال میں کچھ مرتبہ. کہا کیوں؟ بولا ممکن کیسے ہے, دور ہے, کیسے جائے. کہا کہ تم کہیں پہ بھی ہو, کھلے آسمان نیچے جاؤ اور تین دفعہ کہو السلام علیکم یا ابا عبد اللہ, السلام علیکم یا ابا عبد اللہ, السلام علیکم یا ابا عبد اللہ, کہیں پہ بھی ہو. یعنی زیارت ہو گئی. حدیث ہے زیادہ محترم, ہمیں اصل میں ہمیں اپنے آئمہ کے الفاظ پر یقین نہیں ہے. مانتے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں مانتے. یقین کا تعلق وجود سے ہوتا ہے. علم ہر کوئی رکھتا ہے, علم ہے, یہ بات ہے, علم ہے. علم ہونا الگ ہوتا ہے, اس بات پر یقین ہو جانا الگ ہوتا ہے. منزلت ہے یقین پہ پہنچے انسان, جیسے ہے ویسے. وہ اگر ہے تو اس کا مطلب جب امام کہہ رہے ہیں تو زیارت ہوگی. تو جب زیارت ہوگی تو ملاقات ہوگی نا. تو جب یہ ملاقات ہوگی تو میں کیسا ہوں ان سے ملنے آیا ہوں؟ تیار ہوں. یہاں سے جب سلام بھیجا تو ہو سکتا ہے کہ وہاں سے جواب نہ آئے, سنائی نہیں دے, وہ ایک الگ بات ہے. کیوں؟ کیونکہ غفلت کے پردے ہیں. میں اپنی بات کر رہا ہوں, آپ کو ذرا بتانا خاصتا. ایک شخص تھا کربلا کے اطراف میں رہتا تھا اور ایک عالم دین نے خواب میں دیکھا کہ میں زیارت پہ گیا ہوں سید الشہداء کی, وہیں کے عالم تھے, اور میں زیارت کر رہا ہوں اور باب قبلہ سے جوان آیا, اس نے بھی زیارت کی, اور میں نے خواب میں دیکھا کہ اندر سے جب اس نے سلام کیا تو اندر سے امام اس کو جواب دے رہے ہیں اور یہ مسکرا رہا ہے. کہا یہ میں نے خواب دیکھا. دوسرے دن شب جمعہ تھی, میں پہنچا اور اسی مقام پہ میں نے اس جوان کو دیکھا, اور میں نے دیکھا اس نے اسی طریقے سے سلام کیا, اور سامنے تو ظاہر مجھے نظر نہیں آیا لیکن دیکھا کہ یہ جوان مسکرا رہا ہے. جب اس کا وقت گزر گیا, جب اس نے زیارت کر لی, تو میں اس کو میں نے کہا کہ ماجرا کیا ہے؟
میں نے ایسے ایسے خواب میں دیکھا کہ جب تم زیارت کرتے ہو تو اندر سے امام تمہیں جواب دے رہے ہیں. تو کہا ماجرا کیا ہے؟ کہا میں کربلا سے تھوڑے فاصلے پر رہتا ہوں اور میرے ماں باپ مریض ہیں, وہ آ نہیں سکتے, تو میں ہر جمعرات کو ایک کو لے کر آتا ہوں, ایک ہی سواری ہے, ایک ایک کو لے کے آتا ہوں. تو جیسے میرے والد کی نوبت تھی, باری تھی, ان کو لانا, تو بارش تھی بڑی سی, تو میری والدہ نے بھی اظہار کیا کہ میرا بھی آج دل چاہ رہا ہے, سواری میرے پاس ایک ہی تھی, تو میں نے والدہ کو اپنے کندھے پر سوار کیا اور دونوں کو زیارت میں لے کر آیا. کہا اس دن سے جب بھی میں امام کو سلام کرتا ہوں امام میرے سلام کا جواب دیتے ہیں. یعنی زیارت یہ ہے, یعنی بہرحال ایک ظاہر کی خدمت, دوسرا والدین کی خدمت, تیسرا اپنے وظیفے پہ عمل کرنا, واجبات کو ادا کرنا, زیارت یہی ہے. میں امام سے ملاقات کروں, میں امام سے ملوں, اور میرے واجبات سارے جو ہے وہ گرے ہوئے, واجبات ہی نہیں پورے ہو رہے, میرے اطراف میں میرے معاملات, میرے لین دین, میرا رہنا سہنا, میری گفتگو, میرے والدین, میرے بہن بھائی, میری اولاد, میری زوجہ, یہ معاملات اکڑے ہوئے ہیں, مشکلات کا شکار ہوں میں, اور پھر میں کہوں مولا سلام, کہاں جا رہے کیسے جواب دیں گے؟ میں آمادہ نہیں ہوں, میں سمجھ نہیں رہا کہ میں امام کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں. زیارت اسے کہتے ہیں. صرف یہ تو نہیں کہ جب آپ کربلا جانے لگے تو آپ بولیں توبہ استغفار, جیسے حج پہ لوگ جاتے ہیں معاف کر دیں معاف کر دیں, معافی وہ بھی دل سے نہ مانگتے ہیں, واٹس ایپ کا دور ہے, واٹس ایپ کا میسج چلا دیتے ہیں, معاف کر دیجیے گا, ایسے تھوڑی معافی ہوتی ہے. معافی تو وہ ہے جس کا دل دکھایا ہے, اس کا دل آپ کو معاف کرے, آپ نے جس کا دل دکھایا اس سے معافی مانگے. براڈ کاسٹ لسٹ کو معافی بھیجنے سے تھوڑی معافی مل جاتی ہے کوئی, آپ کو اور ہمیں نہیں پتا آپ نے کس کا دل دکھایا ہے, ہم کس کو جو ہے وہ زبان سے دکھایا ہے, کسی کو کسی دکھایا ہے. سنگین معاملہ ہے. شیخ مقدس ارطویلی بہت بڑے عالم دین تھے, جو چاہتے تھے تو مولا کے نجف میں حرم کے دروازے کھل جایا کرتے تھے رات کو مقام پر, وقت کے امام سے ملاقات, کہ خود امام ایک ہی سواری پہ بیٹھے ہوئے ہیں, مقدس ارطویلی کو نہیں پتا, لیکن امام سے سوال پوچھ رہے ہیں, کہ سنا ہے مقدس ارطویلی کو یہ ہاں ہے, آپ سب عالم علم ہے, یعنی انسان کتنا نفس کو اپنے جو ہے وہ, وہاں وہ جب کربلا کی زیارت پہ جا رہے ہیں نجف سے, تو انہوں نے سواری کے لیے ایک سواری ایک جانور کرایہ پہ لیا اور جانے لگے. رستے میں کسی نے خط دیا, نامہ لیٹر, اس کو کربلا میں کسی کو دے دیجیے گا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, لیا اور سواری کے ساتھ ساتھ پیدل جا رہے ہیں. تو کسی نے بولا کہ آپ اس پر سوار کیوں مل رہی, تو آپ نے لی ہے. کہتے جب انہوں نے اسے لی تھی تو یہ کہا تھا کہ میں نے کربلا جانا ہے, اس خط نے کربلا نہیں جانا. کتنا حقوق الناس کا خیال ہے, اور ہم تو بارے بارے کر رہے ہیں لوگوں کے حقوق کو, ہم تو اسی کے حقوق کو بامال کر رہے ہیں. آج انسانی کہاں پہنچ رہی ہے, آج کے سامنے حالات آپ کے سامنے دیکھیں, دنیا کس ظلم و ستم پہ پہنچ گئی ہے. آپ نے ملک کو دیکھ لیں, آپ جو بھی حاکم آتا ہے حکمراں بنتا ہے, وہ تیر تیر اور زخمی کر دیتا ہے قوم کو, جہاں تک نوچ سکتا ہے نوچتا ہے, اور ہم ہی میں سے آتا ہے, باہر سے تھوڑی آتا ہے, ہم ہی میں سے آتا ہے. ہمیں بڑا برا لگ رہا ہوتا ہے, ہمیں بھی موقع ملے گا, ہم بھی یہ کریں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سسٹم ایسا ڈیزائن ہے کہ جو اوپر آئے گا کرپٹ ہوگا, جو بھی اوپر آئے گا بنایا ایسا ہی ہے. اور اس کی سب سے بڑی وجوہات ہم خود ہیں. جب ہم اپنی اصلاح نہیں کرتے اپنے چھوٹے سے معاملے میں, تو بڑے معاملے میں کیسے ملک کی اصلاح ہوگی؟ یہاں کیسے ہم امام سے ملاقات کریں گے؟ ہم کہاں امام کو دعوت دیں گے؟ اور کس طرح ہم امام تک پہنچیں گے؟ تو ہم اگر اس زیارت کے مفہوم کو سمجھ لیں عام سے الفاظ میں بھی, تو ہمارے اندر تبدیلی آ جائے گی. کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہ جب تک صحیح نہیں ہوگا ہم اپنے وقت کے امام کی زیارت کیسے کریں گے, کس طرح کریں گے, کس وجود سے کریں گے؟ چھپا تو نہیں سکتا امام سے آپ, امام سے میں آپ سے بہت سی دن چھپا سکتا ہوں, آپ کو بھی بتاؤں بہت ساری باتیں, جھوٹ بھی خدا نہ راستہ بول دوں, امام
ईमान से तो नहीं छुपा सकते, ईमान को तो सब पता है। हमारे अमाल रवायात के मुताबिक हफ्ते में दो दिन ईमान की बात चाहते हैं, उसके अलावा ईमान वैसे भी हाजिर है, हम गायब हैं, ईमान तो हाजिर है हमें नजर नहीं आ रहा। आयतुल्लाह अपने भाई से फरमाते थे कि हमारे दिलों में जो गफलत की लेरें आ गई हैं उसकी वजह से हम ईमान को नहीं देख पाते, वरना ईमान हाजिर है और हमारे अमाल को देख रहे हैं। और आप सोचें कि जो मेरे अमल को कोई देख रहा हो और मैं गाफिल हूं, किस तरह हुआ, किस तरह हम करवाला पहुंचेंगे और कितनी देर हम और लगाएंगे। जाने मतलब 1181 साल हो गए इमाम की खैबत को, खैबत सोरा और कुबरा दोनों को 1181 1200 के आसपास हो गए, कितना देर और करें, क्यों नहीं आते इमाम, कसूर किसका है, कसूर हमारा है। आयतुल्लाह बैबानी से मेरी शमसुद्दीन बयान करते हैं कि उनको इमाम जब भी ये दुआ करते थे तो उन्हें अंदर एक शिकवा रहता था कि इमाम क्यों नहीं आते। तो सैयद शोहरा के हरम पहुंचे कुबे के नीचे, तो वहां उन्होंने ज़ियारत की, दुआ की, अंदर यही एक शिकवा, इमाम क्यों नहीं आ रहे, इतने सारे लोग हैं। आपको पता है कि कुबे के नीचे वो जगह है कि जहां दुआ मुस्तजाब होती है, दुआ मुस्तजाब है। तो इसी हालत में इमाम ने अपना तशर्रुफ जाहिर कर दिया, उनको इमाम नजर आ गए। तो इमाम ने कहा कि जानना चाहते हो कि मैं क्यों नहीं आता। कहा तो इमाम ने उनके कानों से पर्दा हटाया तो जितने लोग दुआ कर रहे थे सबकी आवाजें आना शुरू हो गई। वो जगह जहां दुआ मुस्तजाब है वहां क्या दुआ हो रही है, खुदा मुझे औलाद दे दे इमाम हुसैन की सदके, खुदा मुझे रोजगार दे दे, मुझे घर दे दे, मुझे ही दे दे। तो इमाम ने फरमाया कि ये वो जगह है कि जहां दुआ मुस्तजाब होती है, मेरे लिए दुआ कोई नहीं कर रहा। तो जब हम दुआ ही नहीं कर रहे तो बाकी मामला कैसे तय होंगे। दुआ क्या है, दुआ क्या है, दुआ लफ्ज थोड़ी है, दुआ मकामे तमन्ना और मकामे तलब है। अगर आप पहुंच जाए इस लफ्ज के ऊपर, यानी मकाम पे दुआ, यानी जब मैं दुआ मांगता हूं तो किसी चीज की तमन्ना कर रहा हूं और उस तमन्ना के मकाम पर पहुंचना चाहता हूं, चाहे मादी भी चीज है। अगर मैं कह रहा हूं कि ये मुझे मिल जाए या मैं यहां पहुंच जाऊं तो एक मकाम है ना, उसकी तमन्ना कर रहा हूं, एक चीज की तलब कर रहा हूं। तो क्या मेरी इन तमन्नाओं और तलब में वक्त का इमाम है या नहीं है, तो मैं कैसे पहुंचूंगा। करबला आसान नहीं है, करबला बहुत कुछ मांगती है। पहला चीज ही आपका अपना वजूद है, वो आएगा तो बाकी मामला तय होंगे। यहां इमाम ने कहा पहली चीज बुखार, गिरिया पाक करो, फिर ज्यारत। फिर ज्यारत के बाद इमाम कहते हैं फिर हमारे दुश्मनों पर, शहीद शहदा के दुश्मनों पर लान करो, तबर्रा करो, यानी क्या, यानी उनसे बेजारी का इजहार करो। जब तक तुम बेजारी का इजहार करोगे तो फिर उनके मुकाबले में अपनी सफ कायम करोगे। जब दुश्मन तुम्हें निशानदेही हो जाएगा कि ये दुश्मन है सही दुश्मन का, तो उसके मुकाबले में अपनी सफों को लेकर आओगे। यहां ये बहुत जरूरी है कि बारह जो हालात आजकल चल रहे हैं वहां ये बात बताना कि लान के मायने गाली को रोश के नहीं है, सब और शितम के नहीं है। खुद नहज बलागा ने, मौलाना मुत्तकियान ने एक जंग में अपने असाब को कहा कि मुकाबले वालों को सब और शितम नहीं करो। सबोशितम क्या होती है, यानी गाली गलौज देना, गलत लफ्जों का इस्तेमाल करना। लान से मना नहीं है, लान कुरान भी कर रहा है। लान के माने ही खुदा की रहमत से दूर करना, कि खुदा की लानत यानी इसको अपनी रहमतों से दूर कर दे। लेकिन जिस तरह हमारे
महाराज इकराम फतवे दिए हैं आजकल के दौर को उसी तरह अंजाम दे, जो मुकद्दसात है उनका एहतराम करें। और ये नहीं कहा कि आप अपना अकीदा चेंज करें, कि किसी ने नहीं कहा, आप एहतराम करें अपनी गुफ्तगुओं में चीजों को। और दुश्मनान अहले बैत पे लानत बेशुमार, अब जो भी दुश्मन है और हर कोई दुश्मन है, चाहे वो अहले सुन्नत हो चाहे वो दूसरे फिरके हो, सब अहले बैत से मोहब्बत करते हैं। और जब आप ऐसा कहेंगे तो वो भी आपके साथ शामिल होंगे कि वो भी, उनको भी गम और गुस्सा है, वह भी अहले बैत से मोहब्बत करते हैं। हर किसी के मोहब्बत के मकाम में बेशक फर्क हो सकता है, लेकिन असल अतफ है कि इसका जरूरत यह है कि इत्तेहाद की फजा कायम करते हुए दुश्मन के उस असल हदफ को खत्म करना है कि जो आपस में मुल्क को बर्बाद करने के लिए चाह रहा है। क्योंकि बहरहाल बाहर की फंडिंग है तो वो असर तो दिखाती है, चाहे वो हमारी तरफ से हो चाहे वो उनकी तरफ से हो, और दोनों एजेंट हैं। जो भी उम्मत को लड़ाने का काम करे वो एजेंट है। अब लोगों को बुरा लगता है, वहां एजेंट है और क्या। जब मसलहत, जब आपके दीन के रहनुमा और लीडर जब एक बयान दे रहे हो, जब वो आपके लिए वाज हिकमत अमली बयान कर रहे हो, तो फिर आप और मैं क्या कौन होते हैं कि हम इस तरह की गुफ्तगू करें, इस तरह की चीजें बढ़े आगे मेंबर से बात करें। इसका मतलब यह है कि हमें कोई और चला रहा है ताकि हम इस मुल्क वतन पाकिस्तान में इत्तेहाद की वजह को खराब करें और दुश्मनी पैदा करें और उसके नतायज मुल्क की सलामती खतरे में हो। तो ये हर किसी को होशियार होने की जरूरत है अपने सबों के अंदर, कि इन चीजों को जो है वो अकल और समझने के साथ दे। दुश्मन हवा देना चाह रहा है आजकल इन सारे मामलात को, तो बहुत अकल और गुरुद्वारी के साथ इन मामलात को तय करना है जाने मोहतरम। अब वो जमाना नहीं रहा कि बहरहाल पहले खादसा होता था, हो गया चला गया, नहीं। अब दुनिया बड़ी बेदार हो गई है, होशियार हो गई है, बसीरत का मुजाहरा करते हुए आगे बढ़ना है। अगली चीज जो इमाम फरमाते हैं कि अब इन मकामात को जब तुम तय करोगे तो तुम एक ऐसे मकाम पे पहुंचते हो कि जहां तुम जब भी इमाम हुसैन को याद करो तो ये करो कि मैं इस रास्ते पर होता तो मैं भी कामयाब हो जाता। यानी या लैतनी कुंतु माहुम फाफूजु फौजन अजीमा। यानी जितनी दफा इमाम फरमाते हैं कि जब भी तुम शहीद शहदा को याद करो तो ये तलब जरूर करो कि काश मैं आपके साथ होता तो मैं भी उन्हीं की तरह जो आपके अजाब थे मैं भी कामयाब हो जाता। जितनी दफा तुम इनको याद करोगे, तलब जरूरी है। मैं इमाम को याद करूं, करबला के वाकये को जिक्र करूं, गिरिया करूं, सब करूं, और मैं ये तमन्ना ना करूं कि मैं करबला पहुंचू, नहीं पहुंच सकता। ये बहुत जरूरी है कि मैं उस सफ में शामिल, क्यों? क्योंकि जब मैं ये तमन्ना करूंगा तो मैं फिर अपने वक्त के इमाम के असार तक पहुंचूंगा। क्योंकि ये सब है तो एक ही हदफ के, अव्वल मोहम्मद, औसत मोहम्मद, आखिर मोहम्मद, सब वही है। तो इमाम हमें ये बताना चाह रहे हैं कि जब करबला को याद करना है तो अपने आप को इमाम तक पहुंचाओ, और ये जब तुम पहुंचोगे इस मकामात पर आकर, फिर इमाम जो है वो चंद चीजें और बयान करते हैं कि अगर तुम दर्जाते आना चाहते हो बहिश्त में तो फिर हमारे हुजून पे हुजून अख्तियार करो और हमारी फरहा पे खुशी अख्तियार करो। जिस तरह जिस चीज पर हम गमजदा हैं तुम भी गमजदा हो, और जिस चीज पर हम राजी हैं खुश हैं तुम भी खुश हो। ये करोगे तो फिर तुम हमारी विलायत पे पहुंचोगे। ये मैंने खुलासा बहुत तेजी से आपकी खिदमत में इस हदीस का बयान किया। पहली चीज बुखा, दूसरी जहरत, तीसरी दुश्मन पे लान और दुश्मन की सफों के मुकाबले में आना, दुश्मन शनासी, पांचवी चीज हुज़्न को अपने वजूद में कायम रखना, जिस पर इमाम गमगीन हो उन चीजों पर गमगीन हो, जिस पर इमाम खुश और राजी हो उस पर अपने आप को खुश और राजी रखना, फिर हम वारिद होंगे विलायत में। अब हम अपनी जिंदगी में देखें कि हमारे पास कितने मरहले हम तय कर रहे हैं। इमाम अगर हम कहते हैं कि
اپنی خوشیوں میں غموں میں جو سادہ ترجمہ کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی خوشی اور غموں میں امام کو یاد رکھیں, یہ معنی اس کے نہیں ہے. علماء بیان کرتے ہیں کہ جب امام غمگین ہوتا ہے تو مومن خود بخود غمگین رہتا ہے, جب امام خوش ہوتا ہے کسی بھی مقام پہ تو خود بخود جو آپ کے وجود میں خوشی آتی ہے وہ امام کے وجود کی وجہ سے ہوتی ہے. اب ظاہر ہے امام اس عالم میں اگر حزن میں ہے تو پھر ہمیں بھی حزن کی کیفیت خود بخود تاریخ ہونا ہوتی ہے. عزیزان محترم, ولایت شرط مانگتی ہے. جنت میں مختلف مقامات ہیں اور سب سے بڑا مقام اصحاب سید الشہداء کا ہے. امام کے صحابیوں کا سب سے بڑا مقام ہے جنت میں. کیا مقام ہے؟ کہ وہ ہر وقت امام کے نور سے متصل ہوں گے, یعنی وہ ہر لمحے اس نور الہی جو امام کی صورت میں امام کے وجود سے نور نکل رہا ہوگا اس سے فیض حاصل کر رہے ہوں گے, اور اس طرح محف ہوں گے اس کے اندر کہ جنت کی دوسری نعمتیں رش کھائیں گی کہ کاش ہمیں دیکھ لے. اس مقام پر یہ اصحاب سید الشہداء ہوں گے, اور ان میں سب سے بڑا مقام شہداء میں حضرت عباس علمدار کا ہے کہ وہ جو مقام ہوگا جس پہ سارے شہداء خطبے کھائیں گے, رش کریں گے کہ کیا مقام ہے سید الشہداء کا, حضرت عباس کا. خوب یہ مقامات ظاہر ہے طے کرنے پڑتے ہیں سارے محترم, یہ مقام ایسے تو نہیں حاصل ہوگا. اسی لیے ہمیں کربلا سے گزر کر جانا ہے اور ظہور تک جو ہے وہ اپنے آپ کو پہنچنا ہے. اب ہم دیکھیں کہ یہ جو اصحاب تھے امام کے ان میں کیا ایسا تھا. یعنی زہیر ابن کہن کہ جو خود اپنے اندر شخصیت تھا, اپنے اندر مال دولت دنیا اور سب کچھ اس نے رکھا ہوا تھا, مالدار تھا, خیمے رکھتے تھے, خیموں کو اس نے اپنے اٹھایا, لیکن روزے عاشورہ اس نے کیا جملے کہے کہ جب, بلکہ اس وقت میں جب کہ حضرت مسلم کی جب شہادت ہوئی تو امام نے انہیں کہا کہ جانا چاہو تو چلے جاؤ, دن تو آگے یہی ہے. زہر اگر جملہ غور کریں, ہمارے استاد کہتے ہیں کہ میں اس جملے کو جب بھی سنتا ہوں پڑھتا ہوں تو میں توازوں کے اندر آ جاتا ہوں. کیا کہا؟ کہا کہ اگر دنیا کی لذتیں یا دنیا کی یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اگر دائمی بھی ہوتی, یعنی ہمیشہ رہتی, یہ عیش یہ عشرت اگر ہمیشہ کے لیے بھی ہوتا تو بھی ہم امام آپ کو ترک نہیں کرتے. یعنی کیا دنیا کی عیش؟ یعنی بیماری نہیں ہوتی, ماں باپ کے جدا ہونے کا خوف نہیں ہوتا, بوڑھا ہونے کا خوف نہیں ہوتا, کوئی چیز ختم ہونے کا خوف نہیں ہوتا, یہ ہمیشہ رہتا. یہ عیش و عشرت یہ لذتیں ہمیشہ رہتی ہیں تو بھی ہم آپ کو چھوڑ نہیں سکتے تھے. ابھی ہم تو یہ کہتے ہیں دنیا ٹیمپرری ہے جی, مر جائیں گے کیا کر رہے ہیں, چھوڑے ہیں, کن جگہوں میں پڑے ہوئے ہیں, ہم ایسی اپنے کو دراز دیتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ اگر یہ ہمیشہ ہوتی کس مقام پر تھے, کیا دیکھ رہے تھے جو ہمیں نظر نہیں آتا, کیا دیکھ رہے تھے کہ جس کی ہم تمنا کرتے ہیں, یا لیتنی. کہا گیا ایمان جب کہہ رہے ہیں کہ تمنا کرو, ایمان کہہ رہے تمنا کرو اس کی کہ یا لیتنی کاش ہم ہوتے تو ہم بھی کامیاب. کون سی چیز ہے جسے ہماری نگاہوں سے پوچھا جائے؟ ظاہر ہم اس مقام مطلب وہاں کربلا کے بھی شہداء میں اپنے آپس میں مقامات ہیں, سب کے مقامات ہیں, اب اس مقام پہ تو نہیں پہنچ سکتے ہم, لیکن کچھ تو درک کرنا پڑے گا نا. اس طرح مطلب زندگی گزرتی جا رہی ہے, بال سفید داڑھی سفید قبر تیار, اور ساری زندگی محرم مجلس سنتے رہے اور اس کو درک ہی نہیں کیا کبھی, کیا کیا پھر محسوس جب نہیں کیا, جب وہ جو ہر سال عطا ہو رہا ہے کربلا میں سے مجھے کتنا ملتا ہے, میں کب تیار ہوں گا, کیسے تیار ہوں گا, کب تک میں رضا خانہ میں رہوں گا,
खाते रहे सीनों पर, मगर है नहीं। क्या चीज थी जिन्हें उन्हें खड़ा रखा, क्या चीज थी जिन्हें असहाबे इमाम हुसैन उत्तर करने की जरूरत है ऐसा ना होता। यानी अब जब खत मिला हबीब को तो कहते हैं हबीब से बैठा नहीं गया, एक आहक इश्क की वजूद में लग गई। उसी निशानी में जब निकले तो कहा मुस्लिम इब्ने औसजा को देखा, कहा क्या कर रहे हो, कहा मैंने रात को ख्वाब में रसूल खुदा को देखा। कहा कि खिजाब करो, खिजाब करो, तो कहा वो खिजाब करने जा रहा हूं। कहा ताबीर समझ नहीं पाए, कहा क्या, कहा इमाम हुसैन करबला पहुंचे हैं वहां खिजाब करना पड़ेगा। कैसा खिजाब किया मुस्लिम ने, इसीलिए मुत्तसिल हूं असहाबे मौसम से। आयतुल्लाह आयरी यजदी कहते हैं कि मैं हजरत हुर से तवस्सुल करके कुम आया था और मैंने कुम का हौसा तासीस किया। इतना बड़ा हौसा जहां आज दुनिया के 110 मुमालिक के तालिब इल्म पढ़कर पूरी दुनिया में किस जमानों में उलूम अहले बैत फैला रहे हैं, ये हजरत और उसे तवस्सुल है। किस मकाम पर है और वो पहुंचे, अभी पहुंचे। कहते हैं बयान ये होता है कि ये लोग घर नहीं गए, मुस्लिम घर नहीं गए कि मैं घर बता दूं जा रहा, उसी हालत में घर बना निकले हैं। क्यों? क्योंकि जानते थे कि शायद कोई चीज रोक न ले, कोई चीज सब खत की इन्होंने वजूद से बाहर निकले, अपने वजूद को पहुंचाया उस वजूद पर जो कायनात का महवर था, जहां सारे आलम झुके हुए थे। इमाम वही है कि आलम इमकान में नुकता है महवर तक एक निगाह रखता हो, इमामों से बैठे। हम इमाम को तर्क नहीं कर पाते, हम समझते हैं इमाम बस इमाम मतलब, क्योंकि बचपन से सुनते आ रहे हैं तो हमें इमाम का, वहां लोग कटने को तैयार थे, मरने को तैयार थे, फना हो गए अपनी बका के लिए, ऐसे बाकी रह गए आज तक हम सलाम करते हैं। कैसे पहुंचे? जब अभी पहुंचे तो गोया इमाम हुसैन मुंतजर है अभी के मकाम, हर मकाम पे एक परचम को एक अलम को रखा हुआ है कि किसी को देना है, क्योंकि असहाब के सरदार जो थे वो हबीब ने बनाए थे। जब देखा कि धूप से कोई धुआं उठ रहा है तो देखा बात तो हबीब पहुंचे, हबीब पहुंचे तो खुशी की लहर दौड़ी। जब खैमों में आवाज आई तो बीबी ने पूछा कि कौन है, कौन आया है? कहा बीबी हबीब ने मजाहरा है। वो आप जानते ना कि दुश्मन के लश्कर मिल रहे थे और यहां हुसैन के पास कोई नहीं, ऐसे में जब कोई आया कितनी खुशी थी कि कोई आया है। बीबी ने पैगाम भिजवाया कि हबीब को हमारा सलाम भिजवा। जब हबीब को ये सलाम मिला तो हबीब ने करबला की खाक को सर पर डाला, कहा कि क्या दिन आ गए, अली की बेटियां हमें सलाम दे। Yeah.
इशारा किया उसने कलाम की तरफ, कहा अभी जब तक जिंदा हो जहरा के मैं के बाल न टूटे। यानी खुद मर जाओ, खुद कट जाओ, ये बाकी रहे। अल्लाह अकबर, क्या इन्होंने हक अदा किया? क्या सईद ने हक अदा किया? तीनों को सीने बिठाया, गिर गए। इमाम की नमाज अदा हुई, जब गिरे इमाम पूछे काम मौला, ये नहीं कहा ज्यादा मतलब मैंने बड़ा काम किया, मैंने नहीं कहा मौला मैंने वफा की। हाँ सही, तो मुझसे पहले बहिष्ट की तरफ हो। ये क्या था, ये क्या चीज थी जिसे दुनिया आज तक समझ नहीं पाई? कहीं कौन थे कि जिनकी गर्दनों पर तेज धारी चलती रही मगर उन्होंने अपने आप को जुदा नहीं होने दिया? ये सिर्फ मारिफत इमाम है, इमाम को पहचानना। यही हयात है, हम हयात नहीं है, हमारी हयात इसी इमाम से मुत्तसिल है। और इमाम इमाम है, हाथी है, हिदायत देने वाला है। एक जुमले से करबला में हिदायत दी है, एक जुमले से। बस आप कीजिए मदद, में आखिरी मरहल में वक्त कहीं और भी पहुंचना है। एक जुमला जिस दोनों मुहर्रम को हुर ने रोका, पानी बुलाया, हजारों का लश्कर था, इतना पानी था इमाम के पास, जानवर को भी पानी बुलाया, फिर जब लड़ाई लगे तो हुर ने लगाम पकड़ लिया। क्या कहा गुस्ताखी इमाम के, इमाम के को सवारी को रोका। इमाम ने कहा और तेरी मां तेरे गम में बैठे। इमाम के जुमले ऐसे नहीं थे, इमाम जानते थे कि हुर को कहां से चिंगारी लगानी है। हुर ने क्या कहा, मारा अगर कोई और होता तो मैं जवाब Yeah.
कुछ सांस तुम्हारी बचती तो देखना कि खुद इमाम हुसैन अपने चरण देखते हैं किस तरह आए मेरे अंदर के मसाइल नहीं भूलूंगा हाँ बस मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा अजादारे मोहतरम कि वो को ये कह तो दिया मौला ने लेकिन जब अली अकबर जाने लगे ना मिल गए ना मुलाकात हुई वक्त नहीं हो रही काम को इतना लगाने वक्त इतना तेजी से गुजरता हो कि खुद भी बयान नहीं कर पाता जब ये गुजरता है ना वक्त तो हमारे लिए तो ये थोड़ा सा वक्त है ये हुसैन जानता है कि वक्त गुजरा कैसे जैसे ही अकबर ने विदा किया ना अली अकबर की सवारी निकली मेरे मौला पीछे पीछे से आने लगे कहा महलन महलन याओ ने याओ और इस पे चलो मेरे मौला लगता अली अकबर ने मुड़ के देखा कहा बाबा अभी तो मिलकर आया हूँ कहा ये तो बाप जानता है ना जवान बेटा वो भी अली अकबर कहा बेटा जितना मुमकिन हो मुड़ते मुड़ते देखते जाना मुहतरम ये हो गया अली अकबर गए वापस भी आए मैं बहुत तेजी से आगे निकलूंगा बस आखिरी वक्त कहूंगा कि अली अकबर को ये ना कुछ कर सके अली अकबर ने तय लश्कर तक दुश्मन को चीरा है तय लश्कर तक दुश्मन को चीरा है इन्हें समझ में आ गया ये बनी हाशिम का लाल ऐसे नहीं इन्होंने धोखे से ये देखो खैमों में कुछ हुआ अली अकबर की निगाहें बस तब्दील हो गई उन्होंने नेजा भी ऐसी जगह लगाया कि खून इतना शदीद निकला कि कहते हैं अली अकबर अपने तवाज़ुन को बरकरार न रख पाए उस हालत में अली अकबर जब थक गए कहा तहे दुश्मन ने अली अकबर ने चाहा कि जितने अपने बाबा के करीब आ सकते थे आए लेकिन हालत क्या है मख्तल कहता है अली अकबर ने अपने आप को सवारी पे गिरा दिया अब जहां जहां से ये सवारी गुजरे वक्त मख्तल कहता है कि तलवार से अली अकबर को टुकड़ों टुकड़ों कर दिया जितना पहुंच सकते थे अली अकबर पहुंचे अली अकबर ने ये नहीं कहा बाबा मेरी मदद को आओ नहीं जब गिरे हुए तो सिर्फ यही कहा बाबा मेरा सलाम और मैं नहीं जानता कि किस तरह इमाम हुसैन अली अकबर के बदन पर पहुंचे हाँ ये जरूर बयान होता है कि मौला ने दो जानू होकर सीने पे हाथ रखकर अली अकबर के सीने से उस टूटे फूटे नेजे को निकाला इन्ना लिल्लाह شفاعت اور فرما